अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आज के हस्ब हाल का। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरे साथ हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबको हमारी तरफ से टरू मुबारक भी हो। ईद भी माशाल्लाह आपकी खैर खैरियत से गुजरी होगी और हम यही उम्मीद रखते हैं कि सब ने एक दूसरे के साथ बड़ी मोहब्बत का इजहार किया होगा और एक दूसरे का ख्याल रखा होगा। और जो बारिशों की वजह से हमारे पाकिस्तानी भाई परेशान भी हुए हैं, हमारी हमदर्दियां उनके साथ भी हैं। अल्लाह ताला उनको भी अपनी हिफाजत में रखे और दुखों से गमों से दूर रखे। और इसके साथ मेरी ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला पा जुनैद को भी तौफीक दे कि अपने दोस्तों साथियों को घरों में जाके ईदी दिया करे, टेलीफोन पे ही न तरखा दिया करे। ना शुक्रिया आदमी, तुम्हारे लिए कल मैंने खास तौर पे बारबेक्यू का एहतमाम किया था। जी जी, और 2 घंटे तक इंतजार करता रहा। नहीं जनाब, मैं गया था जनाब, बाथरूम में नहा रहे थे, मैं बारबेक्यू की शक्ल देख के वापस आ गया था। जनाब के ड्राइवर महमूद भट्ट ने बताया नहीं आपको? क्या हुआ? अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, दुनिया पे पहला बारबेक्यू मैंने देखा कि हर सीख पे गर्दन ही चढ़ी हुई है और गर्दनें भी इतनी इतनी लंबी, पता नहीं जिन कुकड़ों को फांसी की सजा हुई है वो उनकी गर्दनें उतार के लाए। मैंने कहा ये सिर्फ गर्दनें कहाँ से मिलती हैं? इसका ड्राइवर कहता है जी कुकड़ों की टांगियों वाली दुकान है, इधर उधर से गर्दनें भी मिल जाती हैं। हाय हाय हाय, सिर्फ गर्दनें ही गर्दनें। और मैंने कहा कुकड़ की 2 टांगे होती हैं, 1 गर्दन होती है, ये कौन सी शॉप है जहाँ पे 1 टांग और 2 गर्दनों वाला कुकड़ बिकता है? खुद ही मेरे ड्राइवर से फ्री हुआ है, कल के कहीं मेरी तरफ आया है, मैं अंदर था तो उसने जो असल चिकन था उस पे कपड़ा डाला होता है, इसको ऐसे उसने छेड़ने के लिए वो 2 जो गर्दनें थी वो इसके सामने करती बकायदा माइंड करके उठ के आ गया वापस। कौन सा उसने चिकन छिपा दिया हुआ था? थी सिर्फ उधर गर्दनें, वही मेरे आगे रख के मुझे दिखा दिखा के सेक रहा था। कहता जी आपके लिए पुन रहे हैं जनाब। अच्छा। मैंने कहा मेरे लिए सिर्फ गर्दनें, मुझे डॉक्टर सरवर साहब ने यहाँ से नीचे वाला कुकड़ मना किया हुआ है। आगे से वो ऐसा बदतमीज ड्राइवर है, मुझे कहता है भाई जी डॉक्टर सरवर साहब ने आपको नहीं मना किया हुआ, हमें कुकड़ ने मना किया हुआ। गुस्से में उठ के चला गया और मेरे ड्राइवर को ये कह के गया कि जिस कुकड़ की गर्दन में सरिया हो मैंने वो कुकड़ नहीं खाना। यार तो ठीक है ना, और सी गर्दन कौन सा सरिया यार। मैं मालिक की आकर नहीं बर्दाश्त करता, मुझे ड्राइवर बेइज्जत कर रहा है। देखो यार हद हो गई है। ऊपर से ऐसी मेरी तो किस्मत हरी हुई थी, मैंने सोचा कि यार और किसी शटार की तरफ जाता हूँ, इसने मुझे मुंह नहीं लगाया तो कोई बात नहीं। अच्छा। और नमान इजाज को मैंने फोन किया, मैंने कहा यार किधर हो? कहता आ जाओ घर, हाई टी की हुई है मैंने दोस्तों की, आ जाओ तुम भी। मैं बड़ा खुश, मैंने कहा यार ये देखो दोस्त ये होते। फौरन मैं पहुंचा हूँ, अच्छा आगे क्या हूं तो उसका भी इधर जो शो शुरू हुआ है वो सारे उधर इकट्ठे हुए अमानुल्लाह खान साहब, सकावत नाज, इफ्तिखार ठाकुर, जवाद वसीम साहब सारे अगे बैठे हुए। मैं थका टूटा हुआ वहां अभी घुसाई हूं तो मुझे जुगते शुरू कर दी सबने। जाते ही अमानुल्लाह खान कहता है आ जा मेरा पुत्र, मुंह मैनू फड़ा दे, बह जा उधर। तो मैंने कहा यूर मुंह है ये काका है जो आपको पकड़ा दूं, ठहर भी जाए। ऊपर से इफ्तिखार ठाकुर नमान को कहता है कि नमान साहब छोटी ईद पे भी लेला मंगवा लिया आपने। और मैंने कहा 1 मिनट ठहर जाओ, मुझे सांस तो ले लेने दो। सकावत नाज कहता है 1 मिनट भाई जी साहब बाद चो लेना, मैनू को भारी शह नूं हथ पा लेने तेरे साह खिंचो तो मैं तेरे मुंह च न वड़ जाऊं। ऊपर से जवाद वसीम साहब वो सकावत को कहते हैं कि पुत्र घबरा ना, बल्कि इसके सांस लेने का फायदा उठा। अच्छा। उठता ठोडी पे पाँव रख के जी की ऐनक के साथ लटक जाए, ये सांस लेगा तो तुम्हें चूंटे मिलेंगे। वो शुक्र है नमान जाज ने उनको मना किया कि यार 1 मिनट ठहर जाओ, बैठ तो लेने दो जी साहब को। बैठे जी साहब बैठे, मैं बैठ गया हूँ तो कहता है चलो आप बैठ गए हो जाओ शुरू। वो फिर शुरू हो गए। ऊपर से चाय आई है तो 5 कप वो आपस में बांट के बैठ गए। मैंने कहा मुझे बुलाया आप लोगों ने हाई टी पे? नमान कहता है जनाब हमारी सादी टी है, आपकी चूंकि हाई टी है वो अंदर बाल्टी में बन रही है। इसका मतलब है आपका सारा दिन हल्ले गुल्ले में गुजरा है जीजी साहब? मेरा तो हल्ले में ही गुजरा है, उन्हीं का गुल्ले में गुजरा। यहाँ में लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। पीपल्स पार्टी
के रहनुमा और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह ने कहा है कि नून लीग हुकूमत की पहली ईद अवाम ने अजाब की तरह गुजारी। आए हाय हाय खुर्शीद शाह साहब, कैसी अच्छी बात की है आपने। वाकई ये ईद अजाब की तरह गुजरी है। पिछली 5 ईदें आपके दौर में तो सारी अवाम ने ईदगाहों में मौजे लूटते हुए गुजारी थी। मुझे अच्छी तरह याद है जब आप सारे वफाकी वज़रा शीरखोर में और सवैयां पका के तो घर घर प्लेटें तकसीम करने गए थे। कितनी अच्छी ईद थी वो। हाय हाय हाय, देख भाई अरदारी साहब और गिलानी साहब खुद बैठे हुए थे। गिलानी साहब? मैं सदके जाऊं अपने मुर्शद के। सॉरी मुर्शद, वो हाथ में चमचा था इसलिए जरा तमाल लेट हो गई है, मैं माफी चाहता हूँ। चमचों की वजह से कई चीजें लेट हो जाती हैं। यार कोई अकल किया करे यार, खुदा के लिए। मुर्शद और मरीद में ना बोला कर। असल में खुर्शीद शाह साहब के बयान का मैं तो मजा ले रहा हूँ कि देखो शाह जी ने कैसा अच्छा बयान दिया। शाह जी मुझे याद है, ये पिछली से मेरा ख्याल है पिछली से पिछली ईद थी जब आपने आके मेरा दरवाजा खड़काया था, तो मैं कार नहीं था, आप पौड़ा घंटा शटून लेके मेरे दरवाजे के आगे बैठे रहे थे। नहीं मैंने सेवियां दे के जानी है, मैंने नहीं जाना। मुझे याद है कि हम कितनी देर के बाद आए, शाह जी ने फिर हमें सेवियों की प्लेट दी। मेरे बच्चों को यार कहा कि बेटे ऊंट की सैर की है। मेरे बच्चे ने कह दिया नहीं जी। शाह जी ने अपने कंधों पर बिठा के सारा महल्ला उसका चक्कर लगाया, बेटे ऊंट की सैर करो, क्यों नहीं करते तुम। शाह जी की हुकूमत ने तो ईद पे एटीएम मशीनों को हुक्म दिया हुआ था कि किसी के पास एटीएम कार्ड ना भी हो उसको जरूर पैसे देने हैं ईदी के तौर पे। अच्छा। हाँ एटीएम मशीनों ने लोगों को वाजे मार मार के पैसे दिए। जहां भी मशीन लगी हुई थी ना उसने वाज मारी हर बंदे को, काका आगे मेरी खबी जेब के पैसे काट ला, वे चाचा पैसे नहीं लेने। MNP यार शाह जी की हुकूमत के ईद मेलों पे फिरते रहे थे, उधर गोलगप्पे वाली रेडियो पे खड़े हो के लोगों को गोलगप्पों में मोरियां कर करके दे रहे थे। तो ही ना तकलीफ करो, इधर ले आओ। किसी का बर्फ वाला वो गोला गंडा गिरने लगा तो इन्होंने कमीजें नीचे कर दी, इधर सिटो इधर सिटो। एक ईद पे मुझे याद है, ये आसमानी पंगूड़ा नहीं होता, वो फंस गया। हेलीकॉप्टर आ गए गवर्नमेंट के, जो ऊपर डोली फंसी हुई थी ना उनको ऊपर से रोटी पकड़ा के गए वो। हाँ। हाय हाय जनाब हिज़्ब इख्तिलाफ शाह साहब, हजूर गरीब अवाम का तो वही हाल हो रहा है जो हर हुकूमत में होता चला आ रहा है, मगर फिलहाल तो हम वही फूल मखाने इकट्ठे कर रहे हैं जो आप बंद के गए हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के IG पुलिस एहसान गनी ने कहा है कि पुलिस और तालिबान के दरमियान T20 नहीं टेस्ट मैच हो रहा है, कभी हमारी विकेट गिरती है तो कभी उनकी। बहुत अच्छे एहसान गनी साहब, हजूर कौन सी हम विकेटें गिरा रहे हैं, फिलहाल तो सारी विकेटें हमारी गिर रही हैं। बिल्कुल, मेरा ख्याल है एहसान गनी साहब ये कहना चाह रहे हैं कि कभी वो जीत जाते हैं कभी हम हार जाते हैं। बहुत अच्छे, यानी कभी वो जीत जाते हैं और कभी हम हार जाते हैं। हाय हाय हाय, यानी दोनों तरफ है हार हमारी बनी हुई। हजूर हमने उनकी कौन सी विकेटें गिरा दी हैं, फिलहाल तो वो हमारी जेलों में घुस के अपनी विकेटें उखाड़ के ले जाते हैं, हम वो नहीं बचा सके, हमने गिरानी क्या है। आपका ये बयान सुन के मुझे इंडिया और पाकिस्तान का वो बड़ा टेस्ट मैच याद आ गया है जिसमें ड्राविड और तेंदुलकर खेल रहे थे। लो जी, मैं हर पौने घंटे बाद आके छोटे भरा से पूछता था कोई आउट हुआ है? नहीं। सो गया मैं, सो के उठा, फिर पूछा को आउट हुआ है? कहता नहीं। अगले दिन मैंने पूछा कोई आउट हुआ है? कहता नहीं। शाम पड़ गई, मैंने पूछा आउट हुआ है? कहता नहीं। और मैंने कहा फिर छोड़ो परे, इट पकड़ के टीवी पे मार के टीवी तोड़ छोड़ो। तो 1850 की पार्टनरशिप की थी उन्होंने। फिर देखो जरा तुम सलमान गनी साहब क्या बयान दे रहे। सलमान गनी साहब नहीं, एहसान गनी। सलमान गनी तो दुनिया न्यूज के एग्जीक्यूटिव एडिटर है। आई एम सॉरी, सलमान गनी साहब तो सीनियर जर्नलिस्ट जनाब माय फाइट फ्रेंड हैं। सलमान गनी साहब यार, वैसे सलमान गनी साहब किस बात के गनी हैं? हाँ वाकई, अभी कल नीचे जूस वाली रेडी पे मैंने उनको कहा है कि यार सलमान भाई जूस ही पिला दें। कहते हैं बिल्कुल पिला, मैं देता हूँ, पैसे तुम दे देना। मैंने कहा जी अगर पैसे मैं नहीं देने तो आपने मुझे क्या चम्मच से पिलाना है?
या तो है ना ये जूस पीते हुए रोता है तो बंदा बुजुर्गों को कहता है कि ये इसका मुंह पकड़ के जूस पिलाए। पैसे ही तो असल मकसद था, वो नहीं दिए तो फिर किस बात के हम गनी रह गए। और अपने नाम में सलमान पे कम और गनी पे ज्यादा जोर देते। हाँ नहीं है क्यूट आदमी। एक दफा मैंने कहा कि सलमान पाइन 100 रुपया है, कहते हैं हाँ है, और चले गए, खड़े नहीं हुए। होता है ना बंदा थोड़ा सा स्टे देता है तो फिर अगला कहता है कि मुझे दे दे। नहीं स्टे ही नहीं दिया, हाँ है कह के तेज तेज निकल गए। इतने खुले दिल के मालिक। ये 2-3 दिन पहले भाभी ने फोन किया कि सलमान वापस आते हुए वो जो इशरे मोड़ पे है ना अपना समोसों वाला, ये इनमें रखना, उसकी चटनी बहुत टेस्टी होती है। अच्छा। ये कह के उन्होंने फोन बंद कर दिया। अब बंदे ने इशारा ही करना होता है ना जी कि ले आएंगे समोसे। घर पहुंचे तो छोटे से शापर में सिर्फ चटनी डाली है। उन्होंने कहा समोसे, कहने लगे आपने कहा था कि चटनी बहुत टेस्टी है, समोसों का तो ये कर ही नहीं किया। इसमें क्या है यार, अभी कुछ दिन पहले उनके छोटे बेटे रैयान ने कहा कि बाबा आज बाहर खाना खाएं। उन्होंने रोटी और प्लेट पकड़ी, बाहर आ गए, कहते हैं बिस्मिल्लाह करो। होता है यार, अपने मिजाज की बात। एक तहकीक से साबित हुआ है कि दिमाग पर जोर डालने से सर दर्द से छुटकारा मिल सकता है। जो तुम्हारा मर्ज तो पकड़ा गया ईमान से। हाँ, वो कह रहे हैं कि दिमाग पर जोर डालने से सर दर्द से छुटकारा मिल सकता है। तो मुझे कब मेरी सर दर्द ठीक होती है? हर दूसरे दिन हो रही होती है। ब्रादरम इसीलिए होती है ना सर में दर्द कि दिमाग पे जोर नहीं डालते। अच्छा यानी दिमाग पे जोर डालने तो सर दर्द ठीक हो सकती है। हाँ। बिल्कुल सही रिसर्च चाहिए। अच्छा। एक दिन मेरे सख्त सर पे दर्द थी, तुम्हारी परजाई ने मुझे आटा लेने भेजा। अच्छा। मैं 20 किलो का आटा सर पे उठा के घर पहुंचो, मेरी दर्द ठीक हो गई। अब तो जब भी इसके सर में दर्द होता है भाभी के हाथ में कोई चीज पकड़ा के कहता है जरा मेरे दिमाग पे जोर तो डालना, वो फिर बार बार डालती हैं। वो जोर से नहीं दिमाग पे जोर डालते, आराम से जोर डालते। जोर डालते। यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, रिस्पेक्टेबल मिस्टर जुनैद सलीम साहब, मैंने इस ईद पे एक और चीज का बड़ा जायजा लिया है। बेशुमार चीजें ऐसी हैं, जैसे हम कल्चर के हवाले से गुफ्तगू करते हैं कि पुरानी जो हमारी रवायात थी वो खत्म हो गई हुई हैं। छतों पे सोना और फिर अपना गली मोहल्लों में बैठ के गुफ्तगू करनी, एक दूसरे का दुख सुख देखना। ईद में भी बेशुमार मैंने चेंज देखी है, बहुत ज्यादा तब्दीली आ चुकी है। बहुत सी ऐसी रवायात थी जो दुख दर्द और खुशियां बांटने का सबब बनती थी, वो खत्म हो गई हुई है। जैसे रमजान के महीने में पहले बाकायदा सवाब हासिल करने के लिए और गुनाह से तौबा करने के लिए कुछ ना कुछ एहतमाम जरूर नजर आता है। बिल्कुल होता था। अब तो वो कोई चीज रह ही नहीं गई हुई। जरा सा कोई ऊंची बोलता था या कोई बदतमीजी करता था या अस्तगफिरुल्लाह को गाली निकालता था तो कोई ना कोई पास एकदम रोकता था, रमजान का महीना, बिल्कुल रोजे हैं, क्या कर रहे हो? सही। अब गली मोहल्लों में तो छोड़ो, अब तो चैनलों पे ऐसी ऐसी बात हो रही होती है कि रमजान के महीने में तौबा इस्तगफार, अल्लाह हम सबको माफ कर दे। डर लग रहा होता है कि ये क्या बात हो रही है। इसी हवाले से ईद की खुशियों में भी बेशुमार तब्दीली आ गई हुई है। हम तो अक्सर इस बात का जिक्र करते हैं कि हमें ईद की फेस्टिविटीज को बढ़ाना चाहिए, ईद को बेरंग और फीका नहीं गुजरने देना चाहिए। बड़ी मुश्किल से मैंने देखा है ईद की नमाज के बाद लोग एक दूसरे से मिल रहे होते हैं। हालांकि मुझे याद है कि ईद की नमाज पढ़ने से पहले जो एक रौला पड़ा होता था ना मोहल्ले में, एक दूसरे के घरों में आवाजें मारी जाती थी, और जल्दी निकलो तैयार हो। सिर्फ घर में नहीं, अब तो घर में कोई नहीं पूछता। बड़ा मुंडा सोया हुआ तो सोया हुआ, छोटा मुंडा तैयार हो गया, अगर उठ गया तो उसकी मेहरबानी, बस उसी को लेके निकल जाओ। बड़ा मुंडा इसलिए छोड़ जाते हैं कि अब टाइम हो गया, मेरी भी नमाज रह जाएगी। अच्छा, ये अब नमाज़े ईद की एक और जो चेंज आ गई हुई है कि हर गली मोहल्ले में, हर मस्जिद में, हर जगह अपनी अपनी करा लेते हैं। जबकि ये होता था कि पूरे इलाके में कम से कम पूरे एक ब्लॉक में मेरा ख्याल है एक जगह पे ही होती थी। एग्जैक्टली, नमाज़े ईद की स्पिरिट भी यही है। हाय हाय हाय, पूरे इलाके के लोग वहां इकट्ठे होते थे, जो आपको सारा साल नजर नहीं था आता बंदा, वो भी कम से कम ईद के नमाज पे आपसे जरूर से मुलाकात होती है।
اس سے میرا خیال ہے شناسائی بھی اور محبت بھی قائم رہتی تھی. اب تو وہ رہ ہی نہیں کیا ہوا. اب ہر گلی کی اپنی نماز ہے, ہر مسجد کی اپنی نماز ہے اور اپنا ٹائم ہے, اور ہر فرقے کی اپنی نماز ہے. ہاں, ہر فرقہ علیحدہ علیحدہ نماز پڑھا رہا ہے. میرا خیال ہے صرف لاہور میں ماڈل ٹاؤن میں میں نے سنا ہے کہ سارے تجربہ فرقے ہوا ایک ہی تھا, جگہ نماز ایک تجربہ ایک دفعہ ہوا تھا, کامیاب تجربہ تھا. انہوں نے ایسے کیا تھا کہ ایک ہی جگہ نماز عید ہوگی اور ہر سال ایک ایک فرقے کے جو امام تھے وہ یعنی الٹرنیٹ سال پہ بدل جاتے تھے. ماشاءاللہ یہ بہت قابل تقلید بات ہے, قابل تقلید بات ہے. اور پھر اس حدیث شریف پہ باقاعدہ عمل ہوتا تھا کہ آپ نے جس راستے سے عیدگاہ میں جانا ہے نماز پڑھنے کے لیے, واپسی پہ آپ نے راستہ بدل کے آنا ہے. میں نے دیکھا کہ باقاعدہ اس کا لوگ اہتمام کرتے تھے. باقاعدہ دوسری طرف سے بچوں کو کہتے تھے کہ پتر ادھر سے آئے ہیں, آپ اس گلی سے نہیں جانا, ادھر سے جانا ہے. اچھا, اب یہ پرابلم بھی ہو گئی ہے کہ ہم لوگ سوئیاں ایک دوسرے کے گھر میں کھانے کے لیے کوئی چیز بھیجنا, یہ بڑی خوبصورت روایت اور دور دور بھی بھیجتے تھے. اگر یہ ہوتا تھا نا کہ اینکر کسی اور بلاک میں رہتا ہے اور اس کے شو کا گیسٹ کسی اور بلاک میں رہتا ہے تو پھر بھی وہ بھیجتا تھا. اب کوئی شرم ہی نہیں رہ گئی, بالکل سادی سی. آرام سے بیٹھو, اینکر نے یہ سوچ کے سوئیاں بھیجنا چھوڑ دی ہیں کہ گیسٹ نے بھی مجھے بھیج دینی ہے بدلے میں. اور یہی ہوتا تھا. نہیں سیریسلی اسی لیے ہوتا تھا. ٹرائی تو کرتا ہے نا, شاید آگے سے گیسٹ سلو ہو. واقعی اسی لیے ہم نے چھوڑ دی ہے سوئیاں بھیجنا, گوشت بھیجنا چھوڑ دیا ہے ایک دوسرے کی طرف. یہ حسن تھا, یہ عیدین کا حسن تھا, ایک دوسرے کی طرف گوشت بڑی عید پہ اور چھوٹی عید پہ سوئیاں بھیجنا. یہ سوئیاں کوئی کھانے کی چیز سمجھ کر نہیں بھیجی جاتی تھی, ایک ٹوکن تھا, ایک جیسچر تھا, محبت تھا کہ جی آپ نے ہماری طرف بھیجی, ہم نے وہی برتن میں وہی سوئیاں کم و بیش. اچھا, ایک اور بڑی چیز میں نے اس دفعہ نوٹ کیا کہ ایک بہت بڑا روڑا ہوتا تھا محلے میں نیا سوٹ سلوانے کا. ہوئے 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 ہوئے, ایک دوسرے کو عورتیں پوچھ رہی ہوتی تھی نہیں تواڈے کپڑے سیتے گئے نے, دوست ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوتے تھے سوٹ نواں سوا لیے. اب کوئی وہ درجی کے پاس جانا, اس کے ساتھ بحثیں کرنی, درجی کا آگے سے کہنا آپ وہ ہفتہ رہ گیا تو آ گئے ہیں, حد ہو گئی ہے, آپ مہینہ پہلے کے کپڑے لینے چھوڑ دیے ہوئے ہیں. رولا پڑا ہوتا تھا. اب سارا بدل گیا, ریڈی میڈ کپڑے آ گئے ہیں دکانوں میں. لوگ ایک دن پہلے, بلکہ صبح عید ہوتی ہے تو رات کے وقت ساروں کو ایک کے ابا لے جاتا ہے, ادھر سے ان کے سب کے سائز کا ایک ایک سوٹ دے دیتا ہے, چلو جی چلو شاباش. وہ مزہ ہی ختم ہو گیا نئے کپڑے سلوانے والا. یار تم درزیوں کی بات کر رہے ہو, مائیں اپنے بچوں کے لیے اپنے ہاتھوں سے کپڑے سیا کرتی تھی, اور ظاہر ہے کہ ان کپڑوں میں ماں کی جو محبت ہے, ممتا کی خوشبو آتی تھی. چلو یہ اب دور جدید میں شاید ممکن نہیں رہا, لیکن کچھ نہ کچھ تو ہم اپنی روایتوں کو زندہ رکھ سکتے ہیں. ہم نے تو یہ جو عیدین پہ جو کپڑوں کا سلسلہ ہے یہ پورے کا پورا بوتیکس پہ پھینک دیا ہے. بڑے شہروں میں تو ٹوٹلی بوتیک پہ پھینک دیا ہے. یار میں اس چیز کے خلاف نہیں سوچتا یا کہ بھائی کیوں ریڈی میڈ آ گئے, وقت نے آگے بڑھنے اپنی رفتار جو ہوتی تھی نا محبت اور اپنائیت, وہ اس وجہ سے ختم ہو گئی ہے. اسی طرح تم دیکھو کہ عید سے ایک دو دن پہلے اور خاص طور پہ چاند رات کو ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں مل بیٹھ کے ایک دوسرے کو مہندی لگایا کرتی تھی. اب وہ میرا خیال ہے کہ عید کی خوبصورت ترین روایت تھی خواتین کے لیے. اب وہ جو ہے وہ بھی بیوٹی پارلرز پہ شفٹ ہو گئی ہیں سارا, یعنی عید جو ہے وہ پارلرز پر اور بوتیک پر شفٹ ہو گئی ہے, ہمارے گھروں سے نکل گئی. سٹال لگے ہوتے ہیں گلیوں میں, جیسے پچھلے 5 سال پہلے شرلیاں پٹاخے کے سٹال نہیں تھے لگتے, اس طرح اب مہندی چوڑیوں کے سٹال لگے ہوتے ہیں. اچھا, اسی پہ ہم بات جاری رکھتے ہیں لیکن ایک چھوٹی سی بریک لے لیں. اوکے, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, حاضر ہوتے ہیں چند لمحے بعد. اچھا بھائی جان, عید کلچر کے حوالے سے بہت ساری روایتیں تبدیل ہو گئی ہیں, دم توڑ گئی ہیں, ختم ہو گئی ہیں, لیکن میں نے محسوس کیا ہے کہ ایک روایت ایسی ہے جو آج بھی اپنی پوری آن بان شان کے ساتھ قائم ہے, اور وہ ہے کہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے جو معاشرے کے لوگ ہیں وہ آپ سے بالکل عید کی نماز سے پہلے اسی پابندی کے ساتھ عیدی مانگنے کے لیے آپ کے دروازے پر ضرور آتے ہیں, اور ان کریکٹروں میں اضافہ ہو گیا ہے, کم نہیں ہو گیا. مثلا وہ خاک روب
جو سرکاری ہو یا پرائیویٹ ہے, جس کی آپ نے سال بھر شکل نہیں دیکھی, وہ عید کو آ کے عید والے دن بیل بجا کے یار اس سے متعلقہ میں تمہیں ایک بات سناتا ہوں. میرے محلے میں ابھی گھر میں میرے عید والے دن گٹر کھولنے والا ایک بھائی آیا ہے, لمبی سی اس نے ڈانگ پکڑی ہوئی, وہ جو بانس ہوتا ہے, اور گٹر کھولتے ہیں, اور آگے کہتا جی میں ادھر جناب آپ کے علاقے کے گٹر کھولتا ہوں. اچھا, میں نے کہا بانس تمہارا نواں نکور ہے, تم کس سے گٹر کھولتے ہو؟ 0 میٹر بانس لے کے تم پھر رہے ہو اور مجھے کہہ رہے ہو کہ میں جناب گٹر کھولتا ہوں. اوپر سے وہ بانس جو ہوتا ہے اس کی ایک پیس اتارا ہوتا ہے, ڈھیلا ہو جاتا ہے, وہ مڑ بھی جاتا ہے, اور ثبوتا بانس لے کے پھر رہا ہے. میں نے کہا یہ تو مڑتا بھی نہیں, سدھا بانس لے کے کیسے گٹر کھولتے؟ کہتا جی میں بس سدھے گٹر ہی کھولتا ہوں. میں بندہ یار سدھا سا ہوں, میں ڈینگا کام نہیں کرتا. ایسے اس کے پیچھے پڑ گیا. وہ پیچھے کیا پڑنا ہے, میں تمہیں سچ بات بتا رہا ہوں ایمان سے. میں نے اسے سارا سال بالکل نہیں دیکھا کو گٹر شٹر کھولتے ہوئے. عیدی تو میں نے دے دی اسے جو میری توفیق تھی. عید کا دن تھا, اپنے بانس کو نہلا دھلا کے لایا ہوگا عید کی وجہ سے. یہ تم اس کی طرف ہو یا میری طرف ہو؟ اسی طرح چوکیدار, اب آپ نے سال بھر جو ہے وہ جو ایک آواز آیا کرتی تھی سیٹی کی, جاگتے رہنا, اب میرا خیال ہے مدتیں گزر گئی ہیں, عید والے دن آپ کو اس چوکیدار سے آپ کی ملاقات ضرور ہوگی. کچھ محلے میں ہیں بھی, اور وہ بڑا پیارا کردار ہوتا تھا, اور بڑا وہ محبت کرنے والا محلے کے ساتھ, محلے کی اسے بڑی فکر ہوتی تھی. اب وہ ختم ہو گیا. اچھا ڈاکیا, ابھی بھی چھوٹے شہر ڈاکیا بھی آبسلیٹ ہو گیا. ڈاکیا کا جو ایک انسٹیٹیوشن تھا وہ بھی پورا ختم ہو گیا. اچھا یہ جو چوکیدار ہوتا تھا نا, اس میں اس کو محلے کا ہر بچہ جانتا تھا کہ یہ پیو دادے سے چلا آ رہا ہوتا تھا, اور ان کو پتا بھی ہوتا تھا کہ یہ رہتا کہاں ہے. اب ان کی جگہ لے لیا سیکورٹی گارڈوں نے, وہ جو ایجنسیوں سے آئے ہوتے ہیں. یقین کرو بجائے اس کو دیکھ کے کوئی تحفظ محسوس ہو, اس کو دیکھ کے ڈر لگ رہا ہوتا ہے. پتہ نہیں کس شہر سے وہ آیا ہوتا ہے ایجنسی کے تھرو, اور ایویں جاتے گزرتے ہوئے بندوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اور ایسے لگتا ہے کہ اس نے بندوق آپ پہ ہی سیدھی کر لینی ہے. تو کئی ایک واقعات ہوئے ہیں ایسے. اچھا ڈاکیا بھی بڑا کیوٹ کردار ہوتا تھا, وہ اب بہت کم ہو گیا, بالکل ہی اب نہ ہونے کے برابر ہے. کبھی کبھی کوئی رجسٹری آ جائے تو وہ آ جاتی. اور تو اور کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا وہ آوارہ بیٹا جو سال بھر نہیں دیکھا ہوتا, گھر نہیں گھستا, وہ بھی عید والے دن عیدی مانگنے آ جاتا. میں صحیح بتا رہا ہوں تمہیں کہ جو بچہ والدین کی سارا سال خبر نہیں لیتا, وہ عیدی ضرور لیتا ہے. ہوئے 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 سارا سال وہ مشٹنڈے اپنے دوستوں کے ساتھ پھرتا رہتا ہے. ماں پہ بیچارے کلپتے رہتے ہیں, پتر گھر بھی بہ جایا کر بیٹا, اسی دن جمعے سانو بھی شکل بہایا کرنا. عید والے دن وہ ضرور عیدی مانگتا ہے, اور اگر اس سے پوچھے نا کہ پتر انہیں عیدی کا دی, تو آگے سے کہتے ہیں جی ثقافت ہے, ہمارا یہ رواج ہے. بندہ پوچھے پتر ماں پہ کو بہنا بھی رواج ہے, وہ بھی ثقافت ہے, وہ بھی کیا کرو نا. اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہی ایک روایت ہے عید کی جو ابھی تک برقرار ہے, بلکہ بڑھ گئی ہے. ہاں ایسی بڑھ گئی ہے کہ آپ عید کے دن سے یا 2 دن پہلے یا عید والے دن کسی سودا لینے جائیں دکاندار سے, وہ ضرور کہے گا پھر عید ہی نہیں دینی مینو. اتنی بڑھ گئی ہے یہ روایت, آپ تو ڈاکو عیدی لیتے ہیں. عید والے دن بے شمار آپ نے اخباریں دیکھی ہوں گی, تڑ ڈکیتیاں ہوئی ہیں, اور وہ عیدی ہوتی ہے نا. ظاہر ہے جو عید والے دن لوٹ مار بھی کرتا ہے وہ عیدی ہوتی ہے. ناظرین ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, حاضر ہوتے ہیں چند لمحے بعد. سر عزیزی صاحب آج سیاسی فلم دکھائیں گے. ظاہر ہے کوئی ہمارا حکمران سعودی عرب جائے اور سیاسی فلم نہ دکھاؤں, یہ تو ممکن نہیں. دکھائیں جی فلم. ناظرین پیش خدمت ہے ہمارے اور سعودی عرب کے حکمرانوں کی تازہ گفتگو. السلام علیکم ورحمت اللہ یا شیخ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ, کیف حالک؟ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. صبر قرار انتا قریبی یارن, پھر خوشی الحسن پہلے دسن, تیارا سازش کیس کا نیا مدعا تے نہیں پا دیتا تن. انتا خود آیا کہ پھر کسے نے چڑھا دیتا تن. انتا ملک دائے ہوئی تے تماشا تن, گڑی وچ تولا تن گڑی وچ ماشا تن.
ہر طرف خیرن ستائشن یا پھر کراں بندوبست رہائشن لا یا شیخ لا شکر ہے اب پہلے والے بالکل بھی حالات نہیں صرف خزانہ خالی ہے ورنہ تو کوئی بات نہیں پوری قوم کا نعرہ تھا شام دا سویر دا جان صرف رب دی تے ووٹ صرف شیر دا جتنے میرے مخالف تھے سب کے ہیں مک گئے ستو گام میں ماجے راجے اڑ گئے رہ گئے نتھو پھتو اچھا یا عبداللہ برادر با کمال کیسا ہے آپ کا حال یا برادر بے مثال کچھ ہمارا کرو خیال اپنا پھیلانے لگا ہوں رومال زیادہ نہیں صرف تیل پلس فری ہوم ڈیلیوری کا ہے سوال ساتھ ہو سکے تو کوئی 15-20 ارب ریال if possible تے ڈالر بھی دے دو نال کیونکہ امریکہ کے آگے اب ہماری غلطی نہیں دال انسانیت دا کال امداد کے کرتا ہے وعدے اور دیتا ہے ٹال لوڈ شیڈنگ سے ہیں بے حال بجلی کا ہے شارٹ فال دن رات پکھیاں چال دینے ساڑے بال بندی چمکے پسینے نال تے پھج گئے کنڈلاں والے وال کنڈلا والے وال کا لہذا دوستی نبھاؤ اور ہمارے خزانے میں بھر دو مال بس فٹافٹ ایزی لوڈ سے ہی ٹرانسفر کرا دو ریال اے برادر عزیز فٹافٹ ہاں کر دے ہمیں 605 بلکہ 606 7 8 میں نہ ڈال مجھے یقین ہے آپ بن جاؤ گے ہماری ڈال اب جلدی سے ہاں کہہ دیں پھر پٹوں آپ کے گال کتنا رکھتے ہو ہمارا خیال مرحبا مرحبا اہلن و سہلن انتا اپنے آپ نو سنبھال کھا بیف اور چھڑ دے دال اور بلند رکھ اپنا مرال ہاضا پٹرول تم پہ حلال نیا کنواں کھودنا ہے تو حاضر ہے کدال تیل جتنا مرضی نکالن پر انتا وزیر شروع نہ کر دیں دمالن یہ آفر سن کے انہاں دی ٹپکن نہ لگ پے رالن کدرے خوش ہو کے تیل دے خوہ وچ کڈ نہ مارن چالن انا ہر بات کا رکھنا ہے خیالن تمہیں بھی نہیں رہا ٹالن لیکن باقی دنیا کو بھی ہم نے رکھنا ہے سنبھالن ذرا نکل لے مہینہ شوالن ممکن ہے آ جائے سیالن انا اندروں اندری فراہمن اتوں اتو ٹالن تسی بھی ٹک کے رکھنا تھالن بلکہ اتے پائی رکھنا شالن کوئی پوچھے تے دسنا ہاضا بچہ جلالن سمجھ آ گئی تے قریب ہو کے ہاتھ ملالن نہیں تے جا کے پوگو لگا لن آپ ٹینشن نہ لو مجال ہے جو ہماری زبان کھل جائے یہ راز ہے کوئی دبا نہیں جو واشنگ پاؤڈر سے دھل جائے بس ہمیں تیل دے دو اور تیل کی دھار دے دو بہتر تو ہے کہ مفت دے دو ورنہ چلو ادھار دے دو ٹگا واپس نہیں دین دے بس دین دیو دعاواں تن ہاضا کی کام پھڑے آیا تساں سیاسی پراواں تن پچھلی حکومت نے بھی عوام کے چھوڑے لا دیتے تن باقی باتیں تو چھوڑو حج میں بھی پیسے کما لیتے تن استغفر اللہ پتہ نہیں وہ بندے سن کون وہ تے سوچ دے سن سالچ 2 حج ہون یقین کرو میری پوری کوشش ہوگی کہ دا حساب چکاواں ورنہ اللہ جاندا اسی تانوں بڑیاں دیاں گے دعاواں بس جی انہوں نے فصل بوئی تے اسی کت رہے ہیں پچھلی حکومت دیاں ساریاں کیتیاں اسی بھگت رہے ہیں
آپ تو جانتے ہیں ان سب وزیروں نے کیا ڈیوٹیاں نبھائیاں. رحمان ملک دیاں آنیاں جانیاں مینوں اج تک سمجھ نہیں آئیاں. وہ چیز خریدی جس کا نہ کوئی وجود نہ سایہ. راجہ رینٹل نے بھی قوم کو کیسا لعاب دہن لگایا. انتا وزیر بھی خاصا شریر. سنا ہے نیا محکمہ تخلیق. المحکمۃ القدورت. اچھا کل عمل صرف رانا ثنا الوزیر الجگت. کل الوقتا پوزیشن نو جگتا ماری جاندہ تن. کوئی کم بھی کردہ تن کہ بس زبان دا کٹیا کھاندہ تن. الچرب زبان المخول کرنے کا عادیون. باتوں سے رانا لگتا فیصلہ بادیون. ہمارے ارادے ہیں بلند اور مستقبل کے لیے ہیں فکر مند. باقی ہم سنبھال لیں گے بس تسی امداد نہ کرنا بند. جی ایس ٹی بھی ودایا ان. نیا ٹیکس بھی لایا ان. چین بھی پھیرا پایا ان. آئی ایم ایف نے بھی ڈالر پھڑایا ان. ساری رپورٹیں ہیں. بیوروکریسی پھر سا بڑھایا ان. کمال ہی وکھایا ان. یا برادر کرپشن نو مار مکایا ان. ایک تتا چمٹا تایا ان. ہر 2 نمبر بندے نو لائے ان. عربی ان کہاوت ان. اکو مڈ کمادن تے کوئی گنا نہ سوادن. کرپٹ کے ہاتھ اتارن پھر کیویں کھیڈے گا جوارن. سوچ کے چڑھے گا بخارن. اپنی کابینہ کو میں نے بنا دیا ہے فل نیک. کرپشن کرنے والوں کے خود دوں گا کھنے سے ایک. قوم کا 1 روپیہ بھی اپنی ذات کے لیے حرام ہے. یہ ہمارا وطیرہ نہیں سب پچھلی حکومت کا کام. وہ خزانے کو ایسے گئے ہیں چاٹ جیسے بچہ آئس کریم کھا کے ریپر پی دیتا ہے کاٹ. استغفر اللہ کیلیون سیبن امرودن دپاؤن اگ لگیون ریٹون اشیاؤن. رمضان بازاروں میں نابینا ان پڑی ان. ترجمہ پیش ان. ہر پاسے انی پئی ان. ہر چیز دی قیمت آسمان اتے گئی ان. انتا حکومت جھنجھنا بجائی ان. شاہ شیخ درویش. استغفر اللہ. انار بھی شیخ ناٹ پاکستانی شیخ. اگر معلوم ہوتا تن لائل پور یہ جگتا تن. پاجی اپنا نام شہر نو نہ دین دے تن. شاہ فیصل مرحوم. وہ گل نہیں عبداللہ بھائی. جمعہ 8 دن ہوئے ہیں ہماری حکومت آئی. بہو پرماننٹ ممبر ہوتی ہے گیسٹ نہیں ہوتی. اتنی دیر میں تو وہ بھی سسرال میں ایڈجسٹ نہیں ہوتی. عظیم یہ سب کچھ تھا حسب حال. خوش رہیں خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ. نان ٹکی علی نان ٹکی علی نان ٹکی علی.